बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं कामरान अरशद हूँ। आज कुछ अहम खबरों पर आपसे बात करना चाह रहा हूँ। सबसे पहले जो बात करते हैं ATC लाहौर अदालत की, उसमें उन्होंने मुराद सईद और हमाद अज़द समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बाकी रहनुमा हैं उनको इश्तिहारी करार दे दिया है। जी हाँ, ATC लाहौर अदालत ने यह फ़ैसला सुनाया जिसमें उन्होंने तमाम जो अहम लोग हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन सबको इश्तिहारी करार दे दिया है, जिसमें साबिक़ वफाकी वज़ीर मुराद सईद और साबिक़ वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना वो हमाद अज़हर साहब का नाम भी शामिल है। इसमें मुराद सईद, हमाद अज़हर, मियाँ असलम इकबाल, करामत खोखर, हाफिज़ फ़रत अब्बास को भी इश्तिहारी करार दे दिया गया है। इसके अलावा अहमद ख़ान न्याज़ी, ज़ुबैर ख़ान न्याज़ी, हामिद रज़ा, शेख इम्तियाज़ और वासिक़ क़य्यूम को भी ATC अदालत की जानिब से इश्तिहारी करार दिया जा चुका है। इनके ख़िलाफ़ जो मुकदमात हैं वो जलाओ घेराव और 9 मई के मुकदमात शामिल हैं, वो दफ़ात इसमें शामिल की गई हैं। खैर, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इश्तिहारी करार दिए जा चुके हैं। वासिक़ क़य्यूम का आपको पता है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वैसे ही खैर बात कह चुके हैं। अब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमाओं के ख़िलाफ़ मुकदमात चल रहे हैं और ATC की जानिब से इनको इश्तिहारी करार दिया है, प्रोसेस आगे बढ़ रहा है। ये सब यकीनन जेलों में होंगे। आगे आने वाले दिनों में इनके घरों पर रेड्स होती हैं, इनको गिरफ़्तार करने के लिए छापे मारे जा रहे हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मसले मसाइल ये हैं कि 9 मई के वाक़यात में बिल्कुल जो लोग मुलव्विस हैं उनको कानून के मुताबिक कार्रवाई उनके ख़िलाफ़ होनी चाहिए और सबसे बढ़कर ये कि उनको सज़ा भी मिलनी चाहिए जो कानून के मुताबिक है। जो पाकिस्तानी को, हर पाकिस्तानी को सज़ा मिलती है अगर वो कोई गलत काम करता है। कानून की हुक्मरानी पाकिस्तान में कायम होनी चाहिए। लेकिन देखना ये है कि वो लोग जो इन 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस नहीं हैं, क्या उनको भी गिरफ़्तार किया जाएगा? जैसे हमने देखा है कि 10,000 से ज़ायद कारकुनों को 48 घंटे में गिरफ़्तार किया गया था 9 मई के वाक़े के बाद। उसके बाद इमरान खान साहब ने उसको मज़म्मत भी की और इमरान खान साहब ने ये बात की है कि कौन है जो 9 मई के वाक़े को सपोर्ट करता है, तो मैं तो ऐसे किसी जलाओ घेराव को सपोर्ट नहीं करता। फिर इमरान खान इसको जब इंटरेक्ट करते हैं इस सारे वाक़े को, तो वो लंदन प्लान से इसको तशबीह देते हैं कि लंदन में यह प्लान हुआ था और ये प्लांटेड वाक़या था। यकीनन उसका जो इल्ज़ाम वो साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ पर लगाते हैं, लेकिन इस बात में इतनी जान नहीं है, इस बात में इतनी हकीकत नहीं है जो इमरान खान साहब लंदन प्लान का हिस्सा इस प्लान को बनाते हैं। देखिए, आपने कारकुनान के जज्बात को बढ़ाया, उनको जज्बात को उभारा कि अगर आप गिरफ़्तार हो जाएंगे तो ऐसा हो। अब भी तो आप गिरफ़्तार हैं। पहले सारा कुछ ये वाक़या हो गया, उसके बाद आप गिरफ़्तार हो गए और अब आप बैठे हैं अंदर। आपकी पार्टी टूट चुकी है, आपके 250 से ज़्यादा अरकान कौमी और सूबाई असम्बली आपको खैर बात कह कर टाटा बाय बाय कह के आगे चले गए हैं। कुछ लोग इस्तेहकाम पाकिस्तान को ज्वाइन कर चुके हैं, कुछ ने यह ऐलान किया है कि वो सियासत से ही दस्तबरदारी का ऐलान कर रहे हैं, तो पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं लेना चाह रहे। और उसमें बहुत अच्छे लोग थे, असद उमर थे, डॉक्टर शीरी मज़ारी थी, अंदलीब अब्बास साहिबा वो इस्तेहकाम पाकिस्तान में जा चुकी हैं। तो ये सारे मामला चल रहे हैं। तो इमरान खान साहब, जब आप लीडर की जगह पर होते हैं और आपको मालूम है कि पाकिस्तान की 60% से ज़्यादा की जो पॉपुलेशन है वो यंगस्टर्स पर है, नौजवानों की एक बहुत बड़ी तादाद, पाकिस्तान की 60% से ज़ायद आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है। नौजवान आपको देखते हैं, आपकी तरह चलते हैं, आपकी तरह बाल बनाते हैं और आपकी बातों को फॉलो करते हैं। लेकिन अगर आप उनके जज्बात को उभारेंगे और ऐसा वाक़या होगा तो इससे ना सिर्फ आपकी सियासत को, नौजवानों को, बल्कि पाकिस्तान और मुल्क को नुकसान पहुँचेगा और पहुँचा भी है। लिहाजा अब ज़रूरत यह है कि अब इस चीज़ को कैसे आगे लेकर चलना है, इस पर बिल्कुल तहकीकात होनी चाहिए। उससे तो कोई दो राय नहीं है कि इस पर तहकीकात नहीं होनी चाहिए। लेकिन ये ज़रूर है कि जो लोग इसमें मुलव्विस हैं उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की जानी चाहिए और जो लोग इसमें मुलव्विस नहीं हैं उनको रहा करना चाहिए। वो अपने घरों में आए हैं, उनके घर वाले परेशान हैं, तो इस तरह से उनकी जो जबरी गिरफ़्तारियाँ हैं वो नहीं होनी चाहिए। खैर, आगे बढ़ते हैं। राजा रियाज साहब, आपको पता है राजा साहब तो अपनी बातचीत में ही राजा साहब कहलाते हैं। मुझे आज भी याद है जब वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में होते थे तो आसिफ सरदारी और बेनज़ीर भुट्टो और वो कह रहे थे कि इन्होंने हमारे झंडे पाड़ दिए हैं, तो फिर ये झंडे पाड़ के बाहरले मुल्क चल जाते हैं। फिर एक दफ़ा इनको एक लेटर पकड़ाया गया अंग्रेज़ी का, तो ये देख कर भी पढ़ नहीं सके। लेकिन ये भी पाकिस्तान के पॉलिटिशियन और बहुत बड़े अपने आप को पॉलिटिशियन समझते हैं। उसके बाद वक्त ऐसा आया कि ये इमरान खान के काफ़िले में शामिल हो गए, फिर इमरान खान इनके लीडर बन गए। ठीक है,
اور جب یہ وہ جھنڈے باڑنے والی بات کر رہے تھے، یہاں یہ باہرلے ملک چلے جاتے ہیں، نواز شریف شہباز شریف کی جب یہ بات کر رہے تھے راجہ ریاض صاحب، تو اس وقت وہ ان کے خلاف باتیں کرتے تھے کہ یہ باہرلے ملک چلے جائیں گے، جب بھی مشکل وقت آئے گا یہ ہمارے جھنڈے باڑتے ہیں، اور بے نظیر بھٹو کے ساتھ انہوں نے زیادتی کی ہے، وہ سارے معاملات، ان کی تصویریں اور یہ وہ سارے معاملات آپ کو پتہ ہی ہے۔ تو اس وقت چونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ تھے راجہ صاحب، پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ قیادت پر اعتماد ان کا کمزور ہوا، اور یہ پھر پاکستان تحریک انصاف کے قافلے میں شامل ہو گئے۔ ایکچولی ان کا جو نظریہ ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کس کی آنی ہے۔ راجہ ریاض صاحب ان لوگوں میں شامل ہوتے ہیں جو ہوا کو دیکھتے ہیں اور ہوا کے دوش پر فیصلہ کرتے ہیں کہ اب ہم نے کس پارٹی، کس قافلے یا کس کشتی میں سوار ہونا ہے۔ پھر یہ عمران خان کے ساتھ مل گئے، پھر ان کو پتا تھا کہ عمران خان کی گڈی اس وقت اتنی اونچی ہے جسے کوئی پکڑ نہیں سکتا، اور پاکستان تحریک انصاف کے یہ رکن بن گئے، شمولیت اختیار کی، مفلر پہنا، خان صاحب سے ملاقات کی، پھر خان صاحب کے گن جو انہوں نے گائے ہیں وہ اللہ جانتے ہیں اور ہم لوگ جانتے ہیں، لیکن راجہ صاحب نہیں جانتے، کیونکہ وہ پرانی باتیں جی سب کچھ بھول جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اب عمران خان صاحب پر مشکل وقت آیا، تحریک عدم اعتماد آئی، تو یہ پھر آپ کو پتہ ہے ہارس ٹریڈنگ، سندھ ہاؤس، وہاں کیا ہوتا رہا۔ پھر اس کے بعد راجہ ریاض صاحب نے تحریک عدم اعتماد میں ایک گروپ بنا لیا، اور قائد حزب اختلاف پھر قومی اسمبلی میں راجہ ریاض صاحب بن گئے۔ راجہ ریاض صاحب کا قائد حزب اختلاف قومی اسمبلی میں بننا، اپوزیشن لیڈر بننا، اس ملک کے ساتھ کتنا بڑا مذاق ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ جس بندے کو دیکھ کر بھی 2 لائنیں انگریزی کی نہیں پڑھ سکتا، وہ بات نہیں کر سکتا اردو میں، لیکن وہ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف کے عہدے پر رہے۔ تو یہ لوگوں کا بھی قصور ہے، لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ جس کو ووٹ دے رہے ہیں اس کی کریڈیبلٹی کیا ہے، وہ کیپیبل ہے کہ نہیں ہے۔ جو اپنی بات کو اچھے انداز میں پیش نہیں کر سکتا، وہ اپنے حلقے کی عوام کی باتوں کو کیسے قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی میں یا کیسے وزیر بن کر وہ وہاں کے ایشوز کو ریزالو کرے گا؟ تو یہ بھی ایک سوال ہے، یہ بھی سوچنا چاہیے۔ خیر، راجہ صاحب کو تو ویسے کوئی اہمیت نہیں دیتا، لیکن الیکشن والی بات، جب انہوں نے الیکشن ڈیٹ کی بات کی تھی کہ فیبرری کے قریب، تھوڑا سا آگے یا تھوڑا سا پیچھے، فیبرری کے پہلے 2 ہفتوں کے اندر یا فیبرری کے پہلے ہفتے میں الیکشن ہوں گے، تو وہ پریڈکشن تو ان کی ٹھیک ہوئی نا، 8 فروری کو الیکشن کی ڈیٹ آ گئی۔ اب وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ کاشف عباسی صاحب کے شو میں کل بیٹھے ہوئے تھے، تو وہاں انہوں نے پھر ایک ایسی بات کی ہے جس پر میں نے کہا میں آپ سے بات کروں۔ انہوں نے کہا کہ سب کے لیے سب سیٹ ہو چکا ہے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ سب ہی حکومت میں ہوں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی انہوں نے بات کی ہے کہ میں لکھ کر دے دیتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی اگلی حکومت میں شامل ہوگی۔ اب یہ بڑی ہی عجیب بات ہے، اس پہ تھوڑی سی بات کرتے ہیں۔ ابھی خیر آگے چلتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے دہشت گرد جیلوں میں ہوں گے، اور جو دہشت گرد نہیں ہیں وہ اپوزیشن میں بیٹھ جائیں گے۔ انہوں نے خاکہ ہی بنا دیا ہے قومی اسمبلی میں کیا ہوگا۔ اس کے بعد راجہ ریاض صاحب نے کہا ہے کہ اس سے پہلے جو الیکشن کی ڈیٹ سامنے آتی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کی جب ڈیٹ سامنے آئی تھی اسی میں راجہ صاحب کو پھر سیریس لینا شروع کر دیا گیا تھا۔ ایک زمانہ تھا شیخ رشید صاحب ایسی پیش گوئیاں کرتے تھے، پھر شیخ رشید احمد کی پیش گوئیاں غلط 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 ہوتی رہی، اور اب شیخ رشید خود ایک پیش گوئی بن گئے۔ سمجھ تو گئے ہوں گے آپ، ٹھیک ہے۔ تو پھر فیصل واڈا کی باتیں سیریس لینا شروع کر دی، جرنلسٹ نے، اینکرز نے، پروگرامز میں فیصل واڈا نے یہ انکشاف کر دیا، فیصل واڈا نے وہ انکشاف کر دیا۔ تو اب راجہ ریاض صاحب کی ایک بات سے تو یہ ہے نا کہ وہ الیکشن کی ڈیٹ وہی آئی ہے جو وہ کہہ رہے تھے۔ پھر جو نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ ہیں، ان کا نام بھی راجہ ریاض صاحب نے لکھ کر دیا تھا۔ تو یہ 2 باتوں کو جب ہم انٹریکٹ کرتے ہیں تو راجہ ریاض صاحب کی ہمیں سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے کہ راجہ ریاض صاحب کون سا میتھمیٹکس کا فارمولا ہے جو وہ لگاتے ہیں۔ تو یہ دیکھتے ہیں کہ اب آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ خیر، ایک اور خبر آپ سے بات کرتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نہیں میں کہہ رہا، آپ کو پتہ ہے وہ اتنا عمران خان کہا ہے کہ وہ وہی یاد آتے ہیں، بیرسٹر گوہر علی خان، ان کی صدر پاکستان جناب ڈاکٹر عارف الوی سے ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات میں کیا ہوا ہے یہ تو باتیں باہر آ رہی ہیں، لیکن کوئی اچھی اطلاعات نہیں آ رہی ہیں کہ گوہر علی خان نے صدر پاکستان پر کیا بات کی۔ اور وہ اندرونی کہانی یہی ہے کہ جی یہ الیکشن ڈیٹ آپ دے سکتے تھے، آپ نے نہیں دی، پھر سپریم کورٹ نے آپ کو پتہ ہے صدر کے اختیار کو ایکسیپٹ کیا، تو آپ کو ڈیٹ دینی چاہیے تھی، آپ نے خط لکھ دیا۔ تو صدر پاکستان، اب یہ کچھ اندر کی کہانیاں یہ پھر آہستہ آہستہ باہر آ جائیں گی۔ خیر، عارف الوی صاحب کی مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ کب تک پی ٹی آئی کے خول میں رہیں گے۔
देखिए चेयरमैन पीटीआई साबिक चेयरमैन पीटीआई इमरान खान से मुलाकात करते हैं, जो मौजूदा चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर अली खान से मुलाकात करते हैं, बाकी वो किसी लीडर से मुलाकात नहीं करते। मौलाना फजलुर रहमान को कभी ऐवान सदर नहीं बुलाया उन्होंने, आसिफ जरदारी से कभी मुलाकात नहीं की, बिलावल भुट्टो को नहीं कभी बुलाया, नवाज शरीफ साहब को नहीं बुलाया। तो ये ऐवान सदर में आपकी गैर जानबदारी से मुतासिर होती है, तो ये तरीक़ेकार नहीं होना चाहिए। इस ऐवान का दरवाज़ा जो ऐवान सदर का है वो तमाम लीडर्स के लिए खुला होना चाहिए, ताकि एक तो जमहूरियत का तसलसल बरकरार रहे। फिर वो कहते हैं कि बात करने से बात बन जाती है, तो सदर आरिफ अलवी को इन लोगों से भी मुलाकात करनी चाहिए। मुमकिन है कि कोई अच्छा रास्ता बाहर निकल आए। खैर आने वाले दिनों में अगर कोई नई अपडेट्स आएंगी अपने नए व्लॉग में आपसे उस पर गुफ्तगू करेंगे। अब तक के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।